अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, आज जुम्मा है। आपको याद होगा कि जुम्मे को क्या करना है। पीडीएम ने क्या ऐलान किया है, इस पर बात करूंगा कि आज मुल्क भर में एहतजाज करना है पीडीएम ने, और एहतजाजी मुजाहरे करने हैं। हुकूमती जो रवैया है हुकूमत का पीडीएम के साथ, पीडीएम के जलसों के साथ, पीडीएम के कारकुनों के साथ या पीडीएम की तहरीक के साथ, इस रवैये के खिलाफ आज मुल्क भर में पीडीएम ने कॉल दी है एहतजाज की। और मियां इफ्तिखार हुसैन जो हैं पीडीएम के तर्जुमान, उन्होंने बयान भी जारी किया है। उसमें बहुत सारी चीज़ें क्लियर की हैं। इससे पहले मौलाना फजल रहमान भी अनाउंस कर चुके हैं, और मौलाना ने ये ऐलान पीडीएम की क़यादत के साथ मुशावरत के बाद मुल्तान जलसे में किया था। क्योंकि मुल्तान जलसे में जो पीडीएम के साथ हुकूमत ने हाथ किया और पीडीएम को जलसा करने की इजाज़त नहीं दी, फिर कारकुनान को गिरफ्तार किया गया, मुकदमात दायर किए गए, रोड रास्ते ब्लॉक कर दिए गए, जो ग्राउंड था कासिम बाग उस पर कब्जा कर लिया हुकूमत ने, रेंजर्स को बुला लिया, पुलिस सैकड़ों की तादाद में पुलिस और रेंजर्स के जो अहलकार हैं वो खड़े कर दिए, कंटेनर्स लगा दिए कासिम बाग के गिर्द, और मुल्तान शहर को सील किया गया कि भाई जलसा नहीं करने देंगे। और जो शाह महमूद कुरैशी हैं वहाँ पे वज़ीर ख़ारजा जो है हमारे, जिनके घर से 1-2 फरलांग के फासले पर ये कासिम बाग था, जलसा होना था, वो 5 दिन तक गायब रहे, तमाशा देखते रहे, पता नहीं कहाँ बैठकर वो तमाशा देखते रहे, लेकिन खामोश रहे। और 5 दिन के बाद जब पीडीएम ने डंडा दिखाया, मौलाना ने जब ऐलान कर दिया यूसुफ रज़ा गिलानी के साथ मिलकर प्रेस कॉन्फ्रेंस की, क्योंकि पीडीएम का इजलास मौलाना ने मुल्तान में किया, और उस इजलास में ये फैसला हुआ कि भाई जंग है तो फिर हमारी भी जंग है। अगर हुकूमत रोकना चाहेगी तो हम, या हुकूमत तशद्दुद करना चाहेगी तो तशद्दुद का जवाब तशद्दुद से होगा। वो एक मुहावरा है ना कि ईंट का जवाब पत्थर से देंगे। तो मौलाना ने ये ऐलान कर दिया कि भाई अगर पुलिस अहलकार डंडा बरसाएंगे, डंडा इस्तेमाल करेंगे, तो मैं अपने कारकुनों को, पीडीएम के वर्कर्स को, पीडीएम के सरबराह के तौर पर हुक्म देता हूँ, इजाज़त देता हूँ कि वो भी डंडा इस्तेमाल करें। और डंडा जेयूआई के पास तो होता ही है, पीडीएम के बाकी जमातों के पास डंडा हो न हो, जेयूआई के जो अंसारुल इस्लाम है उसके पास तो डंडा होता है। वो अलग बात है कि वो डंडा इस्तेमाल करते नहीं है जब तक मौलाना उनको हुक्म नहीं देते। आज़ादी मार्च में हमने देखा था कि हज़ारों की तादाद में, कोई जेयूआई का तो ये क्लेम है कि भाई 80,000 से ज़ायद अंसारुल इस्लाम के वर्कर हैं मुल्क भर में। और जो आज़ादी मार्च था उसमें भी वो बारी बारी अपनी जो है ड्यूटी कर रहे थे, लेकिन बैक वक्त तो 80,000 ड्यूटी नहीं कर रहे थे, लेकिन वो शिफ्टिंग में अपनी ड्यूटी कर रहे थे। तो कभी मतलब एक कोई शिकायत नहीं आई उस आज़ादी मार्च में कि जेयूआई के किसी अंसारुल इस्लाम के किसी बंदे ने, किसी कारकुन ने, किसी शख्स को, किसी आम आदमी को डंडा मारा हो। पूरी इंटरनेशनल मीडिया ने रिपोर्ट किया, नेशनल मीडिया ने रिपोर्ट किया, और तारीफ़ें हुई जेयूआई के वर्करों की। सफाइयाँ कर रहे थे, झाड़ू दे रहे थे, गेम भी खेल रहे थे, बड़ा मज़ेदार दिन गुजारे उन्होंने। लेकिन कोई तशद्दुद का या बदनज़मी का कोई एक वाक़या जो है हमें वहाँ पर भी नज़र नहीं आया था। तो जेयूआई वाले वैसे पुरअमन होते हैं, लेकिन मौलाना ने उस दिन मुल्तान में हुकूमती रवैये के ख़िलाफ़ एहतजाजन मौलाना ने कहा कि भाई डंडा अगर बरसाएंगे, इस्तेमाल करेंगे, तो हम भी डंडा इस्तेमाल करेंगे, और वर्कर्स को इजाज़त दे दी। तो उसके बाद हुकूमत फिर पीछे हट गई। हुकूमती जो तर्जुमान हैं उन्होंने बयानात देना शुरू कर दिए कि भाई हमने इजाज़त दे दी है और हम कोई रुकावट नहीं बनेंगे। शहबाज गिल और मुख्तलिफ लोग बयानात देने लगे, क्योंकि तेवर देख लिए उन्होंने पीडीएम के। तो उसके बाद जलसा भी हुआ और हुकूमत पीछे हटी, पुलिस इंतज़ामिया पीछे हट गई। शाह महमूद कुरैशी उसके बाद ज़ाहिर हुए, जब जलसा हो गया था उसके बाद शाह महमूद कुरैशी ज़ाहिर हुए कि भाई पीडीएम के साथ इस तरह नहीं होना चाहिए था, इस तरह हैंडल नहीं करना चाहिए था, लेकिन पहले ज़ाहिर नहीं हो रहे थे।
تو مولانا نے احتجاجاً اپنے خطاب میں یہ اعلان کر دیا کہ جمعہ اور سیٹرڈے ہفتہ جو ہے یہ 2 دن ہم ملک بھر میں احتجاج کریں گے حکومتی رویے کے خلاف۔ اس میں ایک تو حکومتی رکاوٹیں جو ڈالی جا رہی ہیں تحریک میں اور جلسوں کی جو اجازت نہیں دی جا رہی اس کے خلاف احتجاج ہے، اور پھر جو فالو اپ ہو رہا ہے جلسوں کا حکومت کی طرف سے، جو ایکشن کیا جا رہا ہے، جس طرح پشاور کا جلسہ ہوا اس کے بعد پھر ایف آئی آرز پی ڈی ایم کے رہنماؤں کے خلاف دائر کی گئیں کہ بھئی کرونا بھئی آپ کرونا صرف پی ڈی ایم کے لیے تو نہیں ہے نا، آپ کی پارٹی کے ابھی پرسوں ہی 2 دن پہلے ہی اسد عمر جو ہیں وہ سکھر گئے ہیں، وہاں پہ بڑی تقریب کی ہے، سینکڑوں کی تعداد میں لوگ وہاں پہ تقریب میں، وہ ویڈیو میرے پاس آئی ہوئی ہے، وہاں پہ شمیم جو ہیں ایم کے جو ہیں وہاں پر وہ بھی ان کے ساتھ تھے۔ تو وہاں پہ تو کوئی کرونا نہیں جا رہا، لیکن پی ڈی ایم کے جلسوں میں کرونا حملہ کر رہا ہوتا ہے۔ تو یہ ایک ڈرامہ ہے، حکومت کا بہانہ ہے اپوزیشن کو تحریک کو ناکام کرنے کے لیے یا تحریک کو روکنے کے لیے یا اپنی حکومت کو کا ٹائم گین کرنے کے لیے۔ حکومت جو حربے استعمال کر رہی ہے تو کر رہی ہے۔ تو یہ مقدمات دائر ہونے کے خلاف آج جو پی ڈی ایم کے ترجمان ہیں میاں افتخار، انہوں نے بیان بھی جاری کیا ہے، انہوں نے اپیل کی ہے اپنے پی ڈی ایم کے کارکنوں کو، ورکرز کو، تمام جماعتوں کو کہ وہ ملک بھر میں احتجاجی مظاہرے کریں حکومتی رویے کے خلاف، اور ضلعی سطح پر انہوں نے ہدایت کی اپنی تنظیموں کو، اپنی جماعتوں کو کہ ضلعی سطح پر احتجاج کیے جائیں۔ تو آج ملک بھر میں جمعے کے روز، ایک تو جمعہ جے یو آئی کو سوٹ کر رہا ہوتا ہے ویسے بھی، کہ جمعے کے اجتماعات ہوتے ہیں، جو امام حضرات ہوتے ہیں، خطیب ہوتے ہیں، وہ جمعے کے خطبوں میں بھی اپنا احتجاج ریکارڈ کرا رہے ہوتے ہیں۔ پھر جمعے کے نماز کے لیے جب لوگ اکٹھے ہوتے ہیں تو اس وقت، تو اس کے بعد احتجاجی مظاہرے کامیاب ہوتے ہیں جمعے کے روز۔ لیکن سیٹرڈے کو بھی مولانا نے اناؤنس کیا ہے کہ بھئی 2 دن ہم احتجاج کریں گے، اور آج احتجاجی مظاہرے ہوں گے ملک بھر میں پی ڈی ایم کی طرف سے، اور پھر سیٹرڈے کو بھی احتجاجی مظاہرے ہوں گے۔ اس کے ساتھ یہ بھی اعلان کیا گیا ہے پی ڈی ایم کی طرف سے کہ لاہور میں ہر صورت میں جلسہ ہونا ہے 13 دسمبر کو، حکومت اجازت دے نہ دے، دونوں صورتوں میں، ہر 2 صورتوں میں یہ جلسہ ہو کر رہے گا۔ اور جلسہ کرنے کے لیے حکومتی اجازت کی ضرورت نہیں ہوتی، جلسہ کرنے کے لیے لوگوں کی حمایت کی ضرورت ہوتی ہے۔ تو ہمیں پی ڈی ایم کو لوگوں کی حمایت ہے، حمایت حاصل ہے۔ جب لوگ آ رہے ہیں، ہزاروں کی تعداد میں لوگ آ رہے ہیں، پی ڈی ایم کے رہنما تو چلیں لاکھوں کی تعداد میں کہیں گے، لیکن ہم جو دیکھنے والے ہیں، جو آبزرو کرنے والے ہیں، صحافی لوگ یا عام آدمی، وہ لاکھوں میں نہیں تو ہزاروں میں تو کہہ سکتا ہے کہ ہزاروں کی تعداد میں لوگ پی ڈی ایم کے جلسوں میں آ رہے ہیں۔ تو اس لیے حکومتی اجازت کی ضرورت پی ڈی ایم کی قیادت کہہ رہی ہے کہ ہمیں نہیں ہے، اور جلسہ ہر صورت میں ہو کر رہے گا لاہور کا بھی۔ اس سے پہلے 8 دسمبر کو پی ڈی ایم کا سربراہی اجلاس ہوگا اسلام آباد میں، جس میں لاہور کے جلسے سے متعلق جو ہے حکمت عملی طے کی جائے گی کہ لاہور کے جلسے کے انتظامات کیا ہونے چاہیے، اور کس طرح حکومتی جو اقدامات ہیں یا رکاوٹیں ہیں ان کو کس طرح کاؤنٹر کرنا ہے، اس اجلاس میں حکمت عملی طے کی جائے گی۔ مظاہرے ہوں گے، آج کل بھی مظاہرے ہوں گے، اور مظاہرے جب ہو جائیں گے تو اس کے بعد بھی ہم مظاہروں کے حوالے سے بھی جو بھی نظر آئے گا اس پر بھی بات کریں گے۔ امید ہے یہ بھی پروگرام پسند آیا ہوگا۔ اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔